अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, क्या आपको पहली नज़र की मोहब्बत पर यकीन है? क्या वाकई ही पहली नज़र का प्यार अमर होता है और पहले प्यार से बढ़कर कुछ नहीं होता? तो इन सब बातों के जवाब में हमारे आज के काउंटडाउन में पोशीदा है। चलिए पहली नज़र का कमाल देखते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकॉन को क्लिक कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल प्यार के सदके। ड्रामा सीरियल प्यार के सदके में मासूम से बिलाल अब्बास को अपनी कॉलेज फेलो यशमा गिल से पहली नज़र का प्यार हो जाता है, लेकिन वो इस प्यार को एज अ फ़न लेती है क्योंकि यशमा को अपनी पर्सनालिटी के सामने उसकी शख्सियत दबती हुई महसूस होती है। वो इस मोहब्बत से बहुत देर तक छुटकारा नहीं हासिल कर पाता। फिर उसकी ज़िंदगी में महजूबी आती है जिनकी हादसाती तौर पर शादी हो जाती है, मगर अब्दुल्ला का सौतेला बाप अपनी बहू पर बुरी नज़र रखने लगता है। अब्दुल्ला और महजूबी की मोहब्बत आहिस्ता आहिस्ता परवान चढ़ती है और बिलाखिर ये मासूम जोड़ा हमेशा के लिए एक हो जाता है। अतीका ओढ़ो, उमैर राना, यमुना जैदी और बिलाल अब्बास समेत तमाम अदाकारों ने अदाकारी के जौहर दिखाए। ख़ास तौर पर बिलाल अब्बास और यमुना जैदी की मासूमियत भरी अदाकारी ने नाजरीन के दिल मोह लिए। ड्रामा सीरियल यूं तो है प्यार बहुत। ड्रामा सीरियल यूं तो है प्यार बहुत में आफ़ान वहीद के साथ हिरा मानी की पहली नज़र की मोहब्बत आपको बहुत पसंद आएगी। हिरा मानी को इससे प्यार हो जाता है, लेकिन आफ़ान को प्यार से ज़्यादा कैरियर प्यारा होता है। ड्रामा सीरियल रूबरू इश्क था। ड्रामा सीरियल रूबरू इश्क था पहली मोहब्बत की कहानी है। ड्रामे की कहानी सलवा और अलमीर के गिर्द घूमती है, जो यूनिवर्सिटी में एक साथ पढ़ते थे और एक दूसरे को बेहद पसंद करते थे। इन दोनों का मुश्तरका दोस्त अयान टॉम बॉय टॉय था, लेकिन हमेशा अलमीर के साथ ज़्यादा देखा जाता था। सलवा और अलमीर बहुत ज़्यादा इस लड़की की कंपनी को एंजॉय करते थे और अपने दिल की हर बात उसके साथ शेयर करते थे। वक्त गुजरने के साथ इन तीनों की ज़िंदगी में तब्दीलियाँ आना शुरू हो जाती हैं। सलवा और अलमीर शादी कर लेते हैं, लेकिन एक मोड़ पर यह कहानी मोहब्बत की तकूनी शक्ल इख्तियार कर लेती है, जिसका नतीजा मौत और उम्र कैद की सूरत में ज़ाहिर होता है। ड्रामे की कास्ट में उशना शाह, दानिश तैमूर, सनम चौधरी, अली अब्बास, जावेद शेख, समी पाशा और नादिया बेग हैं। ड्रामा सीरियल कुछ इश्क था कुछ मजबूरी। ड्रामा सीरियल कुछ इश्क था कुछ मजबूरी एक लव स्टोरी है। मोहब्बत एक ऐसी दास्तां है जो मुदस्सिर और फरीदा नामी दो किरदारों के गिर्द घूमती है। दोनों शादी के बंधन में बंधना चाहते हैं, लेकिन घर वालों की नाचाकी उन्हें ऐसा नहीं करने देती। यूं बिलाखिर दोनों कोर्ट मैरिज कर लेते हैं। दोनों की शादी ज़्यादा देर चुप नहीं पाती और सब पर अयां हो जाता है। घर वाले फरीदा को घर से निकाल देते हैं, लेकिन मुदस्सिर की फैमिली उसे कबूल कर लेती है। इन दोनों के हाथ दो बच्चे हो जाते हैं। मुदस्सिर अच्छे मुस्तकबिल की चाह में इंग्लैंड चला जाता है। इधर पैसों की चकाचौंध में फरीदा की आंखें खैरा हो जाती हैं। ड्रामा सीरियल मोहब्बत दाग की सूरत। ड्रामा सीरियल मोहब्बत दाग की सूरत में नीलम मुनीर और सिमी खान पहली ही नज़र में मोहब्बत में मुब्तला हो जाते हैं। सनान और शिजरत को प्यार हो जाता है और सनान अपनी माँ को शादी में शिजरत का हाथ मांगने के लिए भेजता है। शिजरत और सनान अपना निकाह करवा लेते हैं, लेकिन शिजरत को CSS मुकम्मल करने तक की दरख्वास्त की वजह से उनकी रुखसती रोकना पड़ती है। सनान का हम जमात उसे ताना देता है कि उसे माजूर होते हुए इतनी शानदार लड़की कैसे मिली। सनान गुस्से के आलम में अपनी टांग की सर्जरी करवाने का फ़ैसला करता है ताकि वो दोबारा चल सके। ऑपरेशन कामयाब हुआ। बाद में सिनान एक रात शिजरत को बाहर ले जाता है। उसे वो घर दिखाता है जहाँ वो रुखसती के बाद रहेंगे, लेकिन शादी से पहले होने वाली गलती की वजह से उनके लिए बहुत सारी मुश्किलात पैदा हो जाती हैं। ड्रामा सीरियल मेरा नाम यूसुफ है। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मेरा नाम यूसुफ है भी लव एट फर्स्ट साइट की कहानी है। पहली किस्त में यूसुफ एक ट्रेन में जुलेहा से टकराता है। पहली ही नज़र में उसे इश्क हो जाता है। मसला ये है, जुलेहा के वालिदैन के सामने उनकी बेटी के लिए उम्मीदवारों की कतार लगी हुई है। हीरो हीरोइन के ख़ानदानों के दरमियान ज़रा भी बराबरी नहीं। जुलेहा के वालिद यानी कि वसीम अब्बास ने अपनी बेटी को इमरान मुगीर के बेटे से ब्याहने का वादा कर रखा है, जबकि जुलेहा की वालिदा आफिया बेगम यानी कि हिना ख्वाजा बयात ने अपनी बहन कुलसूम को कहा है कि वो अपने बेटे अली हमज़ा को सामने लाए जो जुलेहा से शादी की दरख्वास्त कर सके। दोनों तरफ भरपूर कोशिश के बाद हीरो हीरोइन बिलाखिर मिल ही जाते हैं। ड्रामा सीरियल
خدا اور محبت۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت میں فرحاد کو پہلی نظر میں ماہی سے پیار ہو جاتا ہے، بلکہ ایسا کہنا چاہیے کہ فرحاد یعنی کہ فیروز خان ایک غریب لڑکے کو امیر ذاتی اور پیروں کے خاندان کی لڑکی ماہی یعنی اقرا عزیز سے ایک شادی کی تقریب میں پیار نہیں بلکہ عشق ہو جاتا ہے، لیکن غریبی اور رتبے کی دیوار حائل ہونے کے بعد فرحاد عشق کا جوگ لے کر ایک مزار کا مجاور بن جاتا ہے اور بالآخر ظالم سماج کی جانب سے کیے گئے ستم کے بعد مزار پر ہی موت کو گلے لگا لیتا ہے۔ اسے مرتا دیکھ کر ہیروئن کی بھی روح پرواز کر جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل عشق ہے۔ ڈرامہ سیریل عشق ہے میں دانش تیمور اور منال خان کو پہلی نظر کی محبت میں گرفتار ہوتے دیکھا جا سکتا ہے۔ منال خان کے گھر والے ان کی محبت کے خلاف ہوتے ہیں۔ جب منال خان کے گھر والوں کو پتہ چلتا ہے کہ وہ دانش تیمور سے پیار کرتی ہے تو وہ اس پر سختی کرتے ہیں۔ دانش تیمور اور منال خان نے خاندان کی مرضی کے خلاف خفیہ طور پر نکاح کر لیا۔ یوں اس پہلی نظر کی محبت کا انجام اچھا ہی ہوتا ہے۔ پر درمیان ایک اور ٹریک بھی ہے۔ شادی کے بعد شاہ زیب یعنی کہ دانش تیمور کو اپنی بیوی اسرا یعنی کہ منال خان کے کردار پر صرف اس وجہ سے شک ہوتا ہے کیونکہ اس کی ماں نفیسہ بیگم یعنی کہ صبا فیصل اپنی دوسری بھانجی نمرہ کے لیے اسے شادی پر اکساتی ہیں اور اسے اپنی بہو بنانے کی خواب سجائے ہوتی ہیں۔ ڈرامہ سیریل عشقیہ۔ ڈرامہ سیریل عشقیہ بھی پہلی نظر کی محبت کے بارے میں ہے جو ادھوری رہتی ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی 3 کرداروں حمزہ، ہمنا اور رومی کے گرد گھومتی ہے۔ حمزہ ہمنا سے پیار کرتا ہے لیکن اس کی شادی کہیں اور طے ہو جاتی ہے اور وہ بدلہ لینے کے لیے اس کی بہن رومی سے شادی کر لیتا ہے، لیکن ستم ظریفی یہ کہ اسے بعد میں رومی سے پیار ہو جاتا ہے جو اس کی اصلیت جاننے کے بعد اسے چھوڑ دیتی ہے۔ عشقیہ جو کہ ایک سنجیدہ موضوع پر بنایا گیا، اس کا اختتام بھی ٹریجڈی پر ہوا جس سے بہت سارے لوگوں کے دل بھی ٹوٹ گئے۔ ڈرامہ سیریل پہلی سی محبت۔ ڈرامہ سیریل پہلی سی محبت پہلے پیار کی نامکمل کہانی ہے۔ کہتے ہیں انسان اپنی پہلی محبت کبھی نہیں بھولتا، مگر کتنے ہوں گے جنہیں دیدار یار کے بعد وصل نصیب نہ ہوا۔ ایسا ہی کچھ پاکستانی ڈرامے پہلی سی محبت میں ہوا جس کا اختتام جدائی کا درد لیے ہوا۔ کہانی حیدرآباد کے ایک محلے کی ہے جس میں رہنے والی رخشندہ عرف رخشی یعنی کہ مایا علی اور اس کے ہمسائے اسلم یعنی کہ شہریار منور کے درمیان پیار سے کہانی شروع ہوتی ہے۔ دونوں اپنے گھر والوں کو بتانا چاہتے ہیں مگر اس دوران رخشی کا باپ فیض اللہ یعنی کہ شبیر خان ایک طوائف کو بہا کر گھر لے آتا ہے۔ یہ عمل محلے والوں کو خاص طور پر اسلم کے بڑے بھائی اکرم یعنی کہ حسن شہریار یاسین کے لیے ناقابل قبول ہوتا ہے جو مذہبی اور تنگ نظر ہے۔ پھر یہ مخالفت نفرت میں تبدیل ہو جاتی ہے یہاں تک کہ فیض اللہ کو دوسرے محلے میں جا کر آباد ہونا پڑتا ہے اور رخشی اور اسلم میں دوریاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ اور پھر پورے ڈرامے کے دوران اسلم اور رخشی کی محبت آنکھ مچولی کھیلتی رہتی ہے۔ پہلے رخشی کے باپ کی شادی کی وجہ سے کبھی رخشی اسلم کے ساتھ فرار کا منصوبہ عین وقت پر بدل دیتی ہے، پھر کبھی اسلم کے ماموں کی طبیعت خراب ہونے کے باعث اس آنکھ مچولی کا انجام ان دونوں کے لیے اچھا نہیں نکلا۔ یہ جدا ہو گئے اور سالوں بعد ملے مگر پھر کبھی بھی مل نہ سکے۔ دوبارہ ملنے پر انہیں احساس ہوا کہ اب ان کے درمیان پہلی سی محبت نہیں اور اب یہ دونوں حالات پر سمجھوتا کر چکے ہیں۔ تو ویئرز یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ پہلی نظر کی محبت پر مبنی ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔